बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। आज PMLN की मकामी क़यादत के साथ लोगों नजर नहीं आ रहा। हम यहाँ पे डिप्टी कमिश्नर साहब के ऑफिस आए हैं। पहली बात ये है कि डिप्टी कमिश्नर साहब जो है वो वादा करके खुद यहाँ पे तशरीफ़ फरमा नहीं थे और उनकी जगह पे ADCG साहब उनकी जो है वो नुमाइंदगी फरमा रहे थे। हमने जो है वो जलसे की इजाज़त के लिए जो है वो एक हफ़्ता कबल 3 अक्टूबर को जो है वो एप्लीकेशन दी हुई है और हमारा मुतालबा ये है कि स्टेडियम जो है वो जलसागाह के लिए जो है वो फराहम किया जाए। और ये स्टेडियम वही जगह है कि इससे पहले वहाँ पे बड़े जलसे जो है वो होते रहे हैं। इसमें 2011 में जो है वो बड़ा जलसा PMLN का हुआ, उसके बाद 2015 में PTI के जलसे यहाँ पे होते रहे हैं। तो वो एक ऐसी जगह है कि जहाँ पे लोगों पर कवर जो है वो आसानी से फिजिबल है, दिया जा सकता है। और वो भी एक जगह है जहाँ पे एक बड़ा जलसा जो है जिस तरह से ये जलसा होने जा रहा है, क्योंकि PDM के प्लेटफॉर्म से ये इंशाअल्लाह ताला गुजरांवाला की तारीख में और पाकिस्तान की तारीख में अनप्रेसिडेंटेड जो है ये जलसा होगा और आवाम जो है वो इस नाअहल और नालायक हुकूमत के ख़िलाफ़ जो है वो अदम इक़बाल का फैसला लेंगे। लेकिन डिप्टी कमिश्नर साहब हमारे इंतज़ार के बावजूद नहीं आए और उनके जो नुमाइंदे थे ADCG साहब, उनके पास कोई जो है वो फैसला बात नहीं। वो ना तो हमें ये बता सके हैं कि वो इजाज़त देंगे, ना वो ये बता सके हैं कि इजाज़त नहीं देंगे। और हमने जो असेस किया है कि लोकल इंतज़ामिया को, गुजरांवाला की इंतज़ामिया को हुकूमत की तरफ से जो है वो इजाज़त नहीं। ये सारी मेला फाइडी जो है, ये बदनीति जो है हुकूमत की तरफ से। हुकूमत ये चाहती है कि अब आम में रखा जाए और ये इजाज़त जो है वो ना दी जाए, ताकि अपोजिशन जो है PDM की जो जमातें हैं वो बेहतर तौर पे जो है वो अपने इंतज़ामात को जो है वो ना कर सकें। तो मैं ये बात लोकल इंतज़ामिया से भी और मौजूदा हुकूमत, पंजाब हुकूमत भी और वफाकी हुकूमत भी, क्योंकि पंजाब हुकूमत जो है वो एक कठपुतली हुकूमत की कठपुतली है, गाला में होते हैं। तो मैं इस हुकूमत को जो है ये वार्न कर रहा हूँ कि हमें अगर मंडे सुबह तक इजाज़त ना दी गई स्टेडियम में जलसा करने की, तो फिर PDM का जलसा जो है वो 16 अक्टूबर को हर कीमत पे होना है। तो वो फिर GT रोड पे जो होगा और GT रोड पे ऊपर जलसा जो है उसको सिक्योरिटी कवर जो है वो देना इनकी ज़िम्मेदारी होगी, जो कि वहाँ पे सिक्योरिटी कवर देना जो है वो बनिस्बत स्टेडियम में सिक्योरिटी कवर देने के जो है वो मुश्किल होगा। 2014 से लेके 18 तक हमारी गवर्नमेंट रही है, जितने जलसे किए हैं PTI ने और इमरान खान साहब ने, उन तमाम जलसों को पंजाब हुकूमत जो है वो सिक्योरिटी कवर देती रही है, मेडिकल कवर देती रही है। और हर शहर में या हर ज़िला में जहाँ भी ये इन्होंने जलसा करने का जो है वो प्रोग्राम बनाया, जिस जगह का इन्होंने मुतालबा किया वो जगह भी जो है उनको फराहम की गई। और अब ये इनका जमहूरी चेहरा है कि ये जो है ये एक पुरअमन, ये हमारा आइनी हक़ है, ये हमारा कानूनी हक़ है कि हम पुरअमन जो है वो एहतजाज कर सकें। और हमारे इस पुरअमन जलसे को, पुरअमन एहतजाज को जो है उसकी जो है वो इजाज़त दी जा रही है। पिछले 7 दिन से जो है एप्लीकेशन जो है वो इनके पास पेंडिंग पड़ी है। कल इनको रिमाइंडर दिया गया है। आज सुबह के वक्त जो है लोकल हमारी लीडरशिप इनसे मिली है, तो DC साहब ने कहा कि मैं 4 बजे तक इसका फ़ैसला करके आपको इन्फॉर्म कर दूँगा। वो सीधी बात है कि 4 बजे तक उन्होंने जो है ये गवर्नमेंट से पूछा होगा और गवर्नमेंट ने कहा होगा कि लटकाएँ आप इनको, इसी तरह जो है वो अब आम में रखें। तो फिर अगर इस तरह के इनके हथकंडों से अगर खुदा ना खास्ता जो है अगर कोई सिक्योरिटी का इशू बनता है, तो इसकी बराह रास्त जिम्मेदारी जो है
وہ حکومت پہ ہوگی اور عمران خان نیازی پہ ہوگی، یہ بات وہ سن لیں۔ اور میں یہ دوبارہ واضح کر دوں کہ اگر منڈے جو ہے وہ دوپہر تک ہماری لوکل قیادت کو اسٹیڈیم کا وینیو جو ہے وہ ہینڈ اوور نہیں کیا جاتا کہ وہاں پہ ہم جلسے کے انتظامات کریں، تو پھر یہ جلسہ جو ہے اس کی تیاری پھر ہم جو ہے وہ جی ٹی روڈ پہ شروع کریں گے، اور یہ جلسہ جو ہے یہ جی ٹی روڈ پہ ہوگا، اور سیکورٹی کور دینا جو ہے یہ گورنمنٹ کی ذمہ داری ہے، اور اگر سیکورٹی کور میں اگر کوئی ایشو ہوتا ہے تو اس کی براہ راست ذمہ داری جو ہے وہ عمران خان نیازی پہ ہوگی اور حکومت پہ ہوگی۔ جلسہ جو ہے یہ ہر قیمت پہ ہوگا، اور اگر اس جلسے کو روکنے کی کوشش کی گئی تو پھر جو ہے یہ پورا گجرانوالہ اللہ کے فضل سے جو ہے یہ جلسہ ہوگا، اور اس دن جو ہے اور یہ بات بھی کہ ہم چاہتے ہیں اور اس جلسے کو روکنا چاہتے ہیں تو بسم اللہ کریں گے۔ یہ اگر اس مجاہد بولنے لوگوں تے کہا وہ آواز آنے پی جلسہ ہونے سے پہلے آڈیو چلے میں، اور یہ حکومت کا اعتراف شکست ہوگا۔ حکومت پھر یہ مان جائے گی، یہ تسلیم کر لے گی کہ وہ اس جلسے کی جو ہے وہ تاب لانے کی جو ہے وہ ہمت جو ہے وہ نہیں رکھتی، اور باقی انہوں نے جو ہے وہ ہمارے علم میں ہے کہ یہ جو ہے وہ کووڈ-19 سے بھی جو ہے یہ مذاکرات ان کے ہو رہے تھے تو وہ بھی ناکام ہو گئے۔ کووڈ نے بھی جو ہے وہ ان کے اس گھٹیا ہتھ کنڈے کا جو ہے وہ وسیلہ بننے سے جو ہے وہ انکار کر دیا ہے، تو اس لیے جو ہے یہ اس قسم کے ان کے ہتھ کنڈے جو ہے جلسہ جو ہے وہ انشاءاللہ تعالی ہر قیمت پہ ہوگا، اور 16 اکتوبر کو ہوگا، اور ہمارا چوائس جو ہے اسٹیڈیم ہے، اگر وہاں پہ یہ الاؤ کریں تو ٹھیک ہے، ورنہ پھر جی ٹی روڈ جو ہے وہ پھر دو دن 3 دن بند بھی رہے گی، اور جلسہ جو ہے اس کو وہاں پہ ہم جو ہے وہ الزام کا جو ہے وہ جواب دینا بھی مناسب نہیں سمجھتا۔ یہ اس گھٹیا انسان کو ایلیویٹ کرنے والی بات ہوگی اگر میں اس کی بات کا جواب۔ اچھا سر، پی ٹی آئی کی جو مقامی قیادت ہے انہوں نے بھی 16 اکتوبر کو جی ٹی روڈ پر ہی ریلی نکالنے کا اعلان کر رکھا ہے، تو آپ کیا سمجھتے ہیں اسے کہ یہ ایک انتشار کی کوشش ہے پی ٹی آئی حکومتی جماعت چلیں، ہے؟ اگر وہ اسی تاریخ کو وہاں پہ ریلی نکالنا چاہتے ہیں اور ریلی لے کے وہاں پہ آئیں گے تو پھر اٹ مینس کہ وہ تصادم چاہتے ہیں، اور اگر حکومت تصادم چاہتی ہے تو پھر ٹھیک ہے، ہم تو پرامن جلسہ کرنے جا رہے ہیں، پرامن احتجاج کرنے جا رہے ہیں، اپنے آئینی اور قانونی حق کو ایکسرسائز کرنے جا رہے ہیں، اور اگر گورنمنٹ جو ہے وہ اس کو ایسا کو رنگ دینا چاہتی ہے تو اس کی تمام تر ذمہ داری جو ہے وہ گورنمنٹ کی ہے۔ ضلعی انتظامیہ کی زیر نگرانی جو ہے ان کو اتارا جا رہا ہے، یہ بات بھی قطعاً برداشت نہیں کی جائے گی۔ ہم نے یہ اے ڈی سی جی صاحب سے کہا ہے کہ وہ ڈپٹی کمشنر صاحب کو بھی اور گورنمنٹ کو بھی انفارم کر دیں کہ یہ اس قسم کے ہتھ کنڈے جو ہیں یہ پرامن سیاسی اور جمہوری تحریکوں کا راستہ نہیں روک سکتے، اور اگر ان کی یہ اس قسم کی جو ہے وہ کوشش جاری رہی تو پھر یہ اگر انہوں نے قانون کو ہاتھ میں لیا تو پھر یہ ذمہ داری جو ہے وہ ان کے اوپر ہوگی۔ سر کل